ज़ाया किए बगैर खुदा के कलाम में से आज सीखेंगे अपनी बेहतरी और रहनुमाई के लिए। मैं सब निकालेगा मरकज़ की अंजील उसका बाब नंबर 16 उसकी पहली आयत से मैं तलावत करूंगा। कलाम खुदा में यूँ लिखा है, जब सब्बत का दिन गुजर गया तो मरियम मगदलीनी और यकूब की माँ मरियम और सलोमी ने खुशबूदार चीजें मोल ली ताकि आकर उस पर मले। वो हफ्ते के पहले दिन बहुत सवेरे जब सूरज निकला ही था कब्र पर आई और आपस में कहती थी कि हमारे लिए पत्थर को कब्र के मुंह पर से कौन लड़काएगा। जब उन्होंने निगाह की तो देखा कि पत्थर लड़का हुआ है क्योंकि वो बहुत ही बड़ा था। और कब्र के अंदर जाकर उन्होंने एक जवान को जो सफेद जामा पहने हुए दाहिनी तरफ बैठे देखा और निहायत हैरान हुए। उसने उनसे कहा, ऐसे हैरान ना हो, तुम यीशु नासरी को जो मसलूब हुआ था ढूंढती हो। वो जी उठा है, वो यहाँ नहीं है। देखो ये वो जगह है जहाँ उन्होंने उसे रखा था। कलाम खुदा का पढ़ा जाना सुना जाना हम सबों के लिए बरकत का सबब बने। आमीन। आज हम बात नहीं करेंगे कि ईस्टर देवती का दास ये वो, ये बचपन से हम सारी इन चीजों को क्या सुनते आए हैं। लेकिन आज मैं चाहता हूँ हम इससे हट के बात करें। ना देवती ने हमें निजात देनी है और ना ही ईस्टर के लफ्ज ने। अगर निजात किसी के पास है, जैसे कलाम में लिखा है कि निजात उसके हाथ में है, और जो कोई यीशु का नाम लेगा वही क्या निजात पाएगा। आज हम उस चीज को देखेंगे कि ईद क़यामत मसीह का हमारी जिंदगी के अंदर क्या अहमियत रखता है और हमारी जिंदगी के अंदर उसका क्या असर है। इस जगह पर चंद औरतें हैं, उन्होंने खुशबूदार चीजें ली हैं और वो यीशु की कब्र के पास जा रही हैं और वो आपस के अंदर कह रही हैं कि पत्थर काफी बड़ा है, उन्हें कौन हटाए। पत्थर क्या है काफी बड़ा, उसे कौन हटाएगा। वो आपस के अंदर बातचीत करती क्या जा रही है। लेकिन वो जैसे ही उस मुकाम के ऊपर पहुंचती है जहां यीशु मसीह को रखा गया था, लेकिन वो देखती है कि वहां का पत्थर क्या हटा हुआ है और वो एक जवान को सफेद पोशाक पहने हुए जामा पहने हुए उसे देखती है उस जगह के ऊपर। तो वो क्या हैरान हो जाती है, डर जाती हैं। और ये फरिश्ता एक ऐसा फरिश्ता है, मैं समझता हूँ कि इसका कुछ अलग ही मेयार है, जिसने क्या खुशखबरी सुनाई है और खुशखबरी उसकी सुनाई है जो क्या दुनिया का निजात देने वाले। हर एक फरिश्ते ने अपना रोल अहम किरदार अदा किया है, लेकिन इसने उसको प्रीच किया है, उसकी गुड न्यूज दी है, जिसके वसीला से दुनिया क्या बचाई गई है। आमीन आमीन। पहली चीज, ना तो यीशु क्या सलीब के ऊपर है, यीशु क्या सलीब पर नहीं है। और दूसरी चीज, ना ही यीशु क्या कब्र में है। फिर यीशु है कहाँ? यीशु है कहाँ? ना वो क्या सलीब पर है, क्योंकि कलाम कहता है कि सलीब से उसे उतार करके उसे दफन कर दिया गया, कब्र के अंदर उतार दिया गया, रख दिया गया और कब्र के ऊपर एक बड़ा पत्थर क्या रख दिया गया। और पत्थर रखने के बाद और रोमी हुकूमत ने उस पे क्या मोहरें लगाई उन पत्थरों पर, उन्हें स्टैम्प कर दिया कि कोई इसे क्या हटा ना सके, पहरेदार मुकर्रर कर दिए। और ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि कोई उस वक्त कोई शख्स यीशु को आके क्या निकाल देता कब्र से, क्योंकि रोमी जो हुकूमत थी उस वक्त की, उन्होंने उस पत्थर के ऊपर क्या अपनी मोहरें लगाई हुई। और जो कोई शख्स अगर उस पत्थर को हटाने की कोशिश करता तो वो क्या रोमी हुकूमत के क्या खिलाफ जाता। और जो उस वक्त रोमी हुकूमत के खिलाफ जाता तो फिर क्या और रोमी हुकूमत उस पर भी क्या जुल्म और सितम कर। लेकिन ना किसी इंसान ने उसे क्या कब्र से निकाला, ना किसी और शख्स ने निकाला, बल्कि वो क्या खुदा ने उसे क्या मुर्दों में से जिलाया, उसे क्या उठाया। क्योंकि जो पेशन गोइयां यीशु के मुतालिक की गई थी, जो कुछ नबियों ने उसके मुतालिक कहा था कि वो मर जाएगा लेकिन तीसरे दिन मुर्दों में से क्या जी उठेगा। मैं चाहता हूँ हम एक आयत को पढ़ेंगे, मेरे साथ निकाल गया मत्ती की अंजील उसका 28 बाब और उसकी 6 आयत को खुदा के कलाम में मैं पढ़ूंगा। वो यहाँ नहीं है क्योंकि अपने कहने के मुताबिक जी उठा है,
आमीन। मत्ती की इंजील के अंदर वो क्या कह रहे हैं मुसन्निफ? कह रहे हैं कि वो यहाँ नहीं है, वो कब्र के अंदर नहीं है, बल्कि वो अपने कहने के मुताबिक जी उठा। जो नबियों ने पेशन गोइयां की थी, जो कुछ उन्होंने कहा था कि ये मर जाएगा, मसलूब किया जाएगा, लेकिन फिर क्या, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा, वो अपने कहने के मुताबिक क्या जी उठा। किसी इंसान ने क्या उसे जिंदा नहीं किया, किसी इंसान ने उसकी लाश को क्या कब्र से नहीं निकाला, बल्कि खुदा ने क्या अपनी कुदरत के साथ उसे क्या जिंदा किया। और यीशु बारहा अपने शागिर्दों से, लोगों से बात करता रहा, उन्हें इशारे के अंदर समझाता रहा कि इब्ने आदम क्या जरूर है मसलूब हो, जरूर है मरे, तीसरे दिन फिर क्या मुर्दों में से जी उठे। लेकिन वो इस चीज को समझ नहीं पा रहे थे, वो इस चीज की अहमियत को नहीं जान पा रहे थे कि यीशु दर हकीकत कहना क्या चाह रहा है। यीशु किसके लिए कह रहा है कि इब्ने आदम क्या मर जाएगा, मसलूब किया जाएगा और तीसरे दिन क्या मुर्दों में से जी उठेगा। लेकिन उसके शागिर्द क्या उस चीज को समझ नहीं पा रहे, उस पर ईमान नहीं ला रहे। लेकिन जैसे ही वो मर गया, फिर उसने क्या उन चीजों को क्या पूरा किया। जैसे कलाम कहते हैं, फरिश्ते ने कहा कि वो अपने कहने के मुताबिक क्या जी, क्योंकि यीशु ने जो कुछ कहा था उसे क्या उसने पूरा किया। एक भी कोई ऐसा काम, कोई ऐसी चीज, कोई ऐसा अल्फाज जो उसने कहे हैं वो पूरे नहीं हुए। हर एक चीज बल्कि क्या पूरी हुई है। हर एक चीज के अंदर यीशु ने क्या उसे पूरा करके दिखाया। बाप की मर्जी को क्या उसने पूरा करके दिखाया। और जब आप अमाल की किताब को पढ़ते हैं, उसके दूसरे बाब पर उसकी 24 आयत के अंदर उस जगह पर लिखा है, लेकिन खुदा ने मौत के बंद को खोलकर उसे जलाया, क्योंकि मुमकिन ना था कि वो उस पर उसके कब्जा में रहता। कलाम कह रहे कि खुदा ने क्या मौत के बंद को क्या खोल दिया और उसे क्या मुर्दों में से जला दिया, क्योंकि मौत के पास ये अथॉरिटी नहीं थी, ये मौत के पास इतना इख्तियार नहीं था कि वो यीशु के ऊपर क्या कब्जा कर सके। क्योंकि जिंदगी और मौत का क्या है, वो खुद मालिक है और मौत उस पर इख्तियार नहीं कर सकती थी, बल्कि मौत के ऊपर उसने क्या फतह पाई, उसने मौत को क्या शिकस्त दी है। यीशु एक वाहिद ऐसी पर्सनैलिटी है। आपको बाइबल मुकद्दस के अंदर बहुत सारे मुर्दे जिंदा हुए हैं। एलिया ने किया, अलीशा ने किया, यीशु ने इवन देन खुद किया, लेकिन वो मुर्दे को आता है कि फिर मर जाते, अपने हकीकी वतन के अंदर चले जाते। लेकिन यीशु एक वाहिद पर्सनैलिटी है जो मर गया था, लेकिन क्या है फिर तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा है। और आज बल्कि अब्दुल आबाद वो क्या यकसा है, वो मौजूद है। जब कुछ नहीं था वो तब भी था, जब सब कुछ खत्म हो जाएगा लेकिन वो फिर भी क्या है मौजूद होगा। जो मुर्दे मैंने पहले बताया कि जो मर गए थे फिर जिंदा हुए, फिर एक वक्त आया कि वो क्या मर गया। नबी आए, रसूल आए, वो क्या कब्र के अंदर चले गए, उनकी कब्रें मौजूद है, लेकिन उसकी कब्र क्या खाली है। हर कब्र के अंदर क्या हड्डी है, लेकिन एक कब्र खाली है। वो कौन सी है? यीशु मसीह। वो कौन सी कब्र है? यीशु की, जिसके अंदर कोई हड्डी नहीं है, बल्कि उसकी कब्र क्या खाली है। जितने भी आप मुर्दे देख लेंगे उनकी कब्रों के अंदर क्या हड्डी मौजूद होगी, लेकिन यीशु एक वाहिद पर्सनैलिटी है जिसकी कब्र के अंदर आपको हड्डी नहीं मिलेगी, क्योंकि वो अपने कहने के मुताबिक क्या जी उठा। उसने मौत को क्या शिकस्त दे दी है और उसने उसे बताया है कि तेरे ऊपर मेरा इख्तियार है। मौत जो आदम से चली आ रही थी, उसने क्या उसे भी क्या फतह दी, उसे शिकस्त दे दिया कि तेरा कोई इख्तियार नहीं है। अगर सब निकालेगा एक वर्ष को, गलतियों के नाम, पालूस रसूल का खत, और पालूस रसूल क्या कहता है यीशु के कफारे के लिए, उसका दूसरा बाब उसकी 21वीं आयत को कुरान के कलाम में से मैं पढ़ूंगा। मैं खुदा के फजल को बेकार नहीं करता, क्योंकि रास्तबाजी अगर शरीयत के वसीला से मिलती तो मसीह का मरना अब होता। आमीन। यीशु का जो कफारा हमारे लिए हुआ, उसने जो हमारी खातिर लानती मौत को कबूल किया, जो हमारी खातिर मसलूब हुआ ताकि हम क्या बच जाए।
اس کفارے کے وسیلہ سے کیا ہم نجات پالے, ہم ہمیشہ کی زندگی کیا پالے. لیکن آج کا بنی نوع انسان اس کے کفارے کی اہمیت کو نہیں جانتا. اس کے کفارے کی, اس کے دکھ اور ستم جو اس نے میرے اور آپ کے لیے سہے تھے, اس کی اہمیت کو کیا بھولا پڑا ہے. لیکن پالوس رسول کہتے ہیں کہ اس کے کفارے سے, اس کے مصلوب ہونے سے مجھے جو فائدہ ہوا ہے وہ یہ ہے کہ میں خدا کے فضل کو بیکار نہیں کرتا. ہم جو پہلے شریعت کے دور کے اندر تھے, لیکن یسوع نے کیا ہے اپنا کفارہ دے کر اپنے آپ کو کیا ہماری خاطر فدیے کے اندر دے کر کیا فضل ہماری زندگی کے اوپر دیا. اور پالوس کہتا ہے کہ وہ فضل جو صلیب کی قدرت سے ہماری زندگیوں کے اوپر جاری ہوا ہے, وہ کہتا ہے میں اس کو بیکار نہیں سمجھتا, اس کی اہمیت کو نہیں بھولتا, بلکہ میں اس کی اہمیت کو جانتا ہوں. میں اس کے دکھ اور ستم جو اس نے میرے لیے برداشت کیے ہیں, اس نے میرے لیے جو دکھ سے ہے, میں ان کی قیمت کو جانتا ہوں کہ وہ دکھ کیسے ہے. کیونکہ پالوس رسول ایک چیز کہتے ہیں کہ میری مانند بنو, کیونکہ میں کیا ہوں مسیح کی مانند ہوں. اور اب پالوس کی کرنتھس کی کلیسیا کے نام جو اس نے خط لکھے, اس کے اندر ایک ایک چیز اس نے بولی ہے. اس نے کہا کہ دکھ سہنے میں کیا ہوں سب سے زیادہ ہوں, کوڑے کھانے میں اس نے کہا میں سب سے زیادہ ہوں, بین لگنے میں اس نے کہا میں سب سے زیادہ ہوں, ہر ایک چیز میں اس نے کہا کہ میں سب سے زیادہ ہوں. کیونکہ اس کا پریکٹیکل ہو گیا تھا, کیونکہ اسے کوڑے بھی لگے, ہر ایک چیز اس نے کہا قید کی حالت کے اندر بھی کیا میں سب سے زیادہ ہوں. اور اسی لیے تو وہ کہتا ہے میں اس کے فضل کو کیا بیکار نہیں سمجھتا. کہتا ہے کہ اگر راست بازی شریعت کے وسیلہ سے مل جاتی تو مسیح کا مرنا کیا ہے افضل ہے. وہ مرتا نہ پھر, اگر ہمیں نجات کیا شریعت کے اندر ہی مل جاتی تو اس کا مرنا پھر کیا ہمارے لیے افضل. لیکن وہ اس لیے ہوا تاکہ ہم کیا نجات پالیں, ہم کیا زندگی پالیں. کیونکہ جو زندہ ہے وہی کیا نجات دہندہ ہے, جو زندہ ہے وہی ہمیں نجات دے سکتا ہے. کیونکہ کلام کہتا ہے جو کوئی یسوع کا نام لے گا, جو اس کا نام لے گا, وہ کیا نجات پائے گا. آج سنیے گا, یسوع تو کیا ہے جی اٹھا ہے, وہ کیا اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا, جی اٹھا. کتنے ہی مان لاتے ہیں کہ یسوع کیا ہے جی اٹھا. اور آج جو دن ہم منا رہے اس دن کے اوپر نہیں جی اٹھا, بلکہ وہ 2000 سال پہلے کیا جی اٹھا. آمین آمین. وہ اپنے کہنے کے مطابق کیا جی اٹھا. لیکن آج ہم کیا زندہ ہوئے ہیں کہ نہیں روحانی طور, اس نے تو ہمیں نجات دے دی ہے, اس نے تو ہماری خاطر قیمت ادا کر دی ہے. کیونکہ پالوس رسول کہتا ہے کہ اس نے ہمیں قیمت سے کیا خرید لیا ہے, اس نے ہمیں قیمت سے خرید لی ہے. لیکن کیا ہم روحانی طور پر زندہ ہوئے ہیں کہ نہیں؟ قبر پر فتح پا لی ہے, لیکن کیا ہم نے اپنی گناہوں پر, اپنی بیماریوں پر, یا دوسری خواہشوں یا چیزوں پر کیا فتح پائی ہے؟ کیا ہم جی اٹھے ہیں؟ کیا ہم یا روحانی طور پر آج بھی مردہ ہے؟ اس نے جو کام کرنا تھا, اس کا جو کردار تھا, جو باپ نے اسے کام اس کے سپرد کیا تھا, اس نے تو اپنے کام کو کیا پورا کر لیا. لیکن اب کیا ہماری باری ہے, اب ہماری باری ہے. اس نے اپنے کام کو کیا مکمل کر لیا ہے, وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا, لیکن ہم پھر بھی کیا آج مردہ پڑے ہوئے, ہم ڈیڈ پڑے ہوئے روحانی طور پر. ہم کیا دکھنے میں تو کیا زندہ ہے, لیکن روحانی طور پر مردہ ہو چکے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اپنی جسمانی خواہشوں کے سبب سے, ہم اپنے گناہوں کے سبب سے کیا گناہ اور بدی کے سبب سے کیا روحانی طور پر مردہ ہو چکے ہیں. کلام کہتا ہے خدا نے موسیٰ سے کہا کہ جا بنی اسرائیل قوم سے کیا کہ تم کیا پاک رہو, کیونکہ تمہارا خدا کیا پاک ہے, تمہارا بلانے والا کیا پاک ہے. اگر ہمارا بلانے والا پاک کرنے والا کیا پاک ہے, بلانے والا پاک ہے, ٹھیک ہے, تو ہمارا جس پر ہم ایمان لاتے ہیں وہ کیا زندہ ہے, وہ کیا زندہ ہے, اور وہ اپنے کہنے کے مطابق کیا جی بھی اٹھا ہے. اگر ہم اس کے کہلاتے ہیں, اگر وہ زندہ ہے تو ہمیں بھی کیا ضرورت ہے, ہم بھی کیا زندہ ہو.
ہم کیوں مردہ حالت کے اندر زندگی گزارے, ہم کیوں بیماریوں کے اندر کیا زندگی گزارے, ہم کیوں تکلیفوں کے اندر زندگی گزارے, کیونکہ ہر ایک چیز کی اس نے قیمت کیا ہے صلیب پر ادا کر دی ہے. ہر ایک چیز کے لیے, ہر جیسے آپ دکان پر کوئی چیز لینے جاتے ہیں تو اس کی کیا آپ قیمت ادا کرتے ہیں دکاندار کو, تو پھر کیا اسے آپ چیز کو لیتے ہیں. اسی طرح یسوع نے جو ہم گناہ کی زندگی کے اندر تھے, اس نے ہمیں آزاد کرنے کے لیے ابلیس کے ہاتھوں سے اس نے کیا ہمیں نجات دلانے کے لیے اس نے اپنے خون کی قیمت ادا کی. ہمارے گناہوں کو کلام کہتا ہے اس نے صلیب پر کھینچ لیا تاکہ ہم کیا بچ جائیں. وہ کوڑے لگنے کے باعث جو خون نکلا تھا وہ خون میری اور آپ کی شفا کی, کیونکہ یہ سایہ 53 میں لکھا ہے کہ اس کے مار کھانے سے ہم نے کیا شفا پائی ہے. آج ہم ممکن نہیں ہے جیسے کہ موت اس پر قبضہ کر سکے, اور آج ممکن یہ بھی نہ ہونا چاہیے کہ بیماریاں ہم پر قبضہ کریں. اگر اس نے موت کو فتح دی ہے, ہر ایک چیز پر اس نے ہمیں کیا اختیار دے دیا. اس نے کہا سانپوں اور بچھوؤں کو کیا کچھ لو اور دشمن کی ساری قوت اور قدرت کے اوپر کیا غالب ہو. اس نے ہمیں اتھارٹی دی ہے, اور اب ہمیں کیا ضرورت ہے, ممکن یہ ہے کہ ہم کیا ہر اس بیماری پر جس پر آپ دکھ اٹھا رہے ہیں, ہر اس غربت کے جوئے پر جس سے آپ کیا پس رہے ہیں, ہمیں کیا غالب آنے کی ضرورت ہے. ہمیں اس نے اتھارٹی دی ہے, اختیار دی ہے. وہ اس لیے کیا ہوا تاکہ ہم کیا بچ جائے, زندگی کو پالیں. اور اب ہم کیا اپنی زندگی کی ضرورت ہے. آج دیکھیں اپنی زندگی کے اوپر کہ آپ نے کتنا خدا کو اپنی زندگی کے اندر اہمیت دی ہے. اس نے اپنے کام کو مکمل کر لیا. میں پھر کیا اب میری اور آپ کی باری ہے کہ ہم اس کے کفارے پر ایمان لے کر آ رہے ہیں, یا ہم جو وہ ہماری خاطر جو مسیح موا تھا, ہم اس کے کفارے کی کیا کچھ قدر نہیں جان رہے. اگر کچھ ویلیو نہیں جان رہے تو آپ کو ضرورت اس چیز کی ہے کہ آپ اس کے کفارے کی اہمیت کو جانیں. میں چاہتا ہوں ہم یسایہ کا ایک پیسج پڑھ ہی لیں. میں سب نکالے گا یسایہ چیپٹر 53, اور اس کی تیسری آیت کے اندر لکھا ہے وہ آدمیوں میں حقیر اور بد غمناک اور رنج کا آشیانہ تھا. لوگ اس سے گویا رپوش تھے. اس کی تحقیق کی گئی اور ہم نے اس کی کچھ قدر نہ جانی, تو بھی اس نے ہماری مشقتیں اٹھائی اور ہمارے غموں کو برداشت کیا. پر ہم نے اسے خدا کا مارا کوٹا اور ستایا ہوا سمجھا, حالانکہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا اور ہماری بدکاری کے سبب سے کچلا گیا. ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم کیا شفا پائیں. ہمارے لیے کیا یسایہ کہتا ہے کہ مشقتیں اس نے اٹھائی ہیں, ہمارے لیے وہ کیا گھائل کیا گیا, ہمارے لیے کیا ہے اس نے دکھ برداشت کیا ہے, غم برداشت کیا ہے, تاکہ ہم اس کے مار کھانے سے کیا شفا پائیں. ہم کیا بچ جائیں بیماریوں سے, تکلیفوں سے, مصیبتوں سے نکل کر کے ہمیشہ کی زندگی کے اندر داخل ہو جائے, اس زندگی کو حاصل کر لے جو یسوع نے ہمیں کیا دی ہے. اور وہ زندگی ہمیں اس نے اپنی قیمت ادا کی ہے, اور قیمت کے اندر اس نے کیا دیا ہے اپنا خون. آمین ہاللیلویا ہاللیلویا. سوچیں کہ ایک شخص جس نے آپ کے لیے اپنا خون بہا دیا ہے, وہ کتنی محبت آپ سے کرتا ہے, اور باپ کتنی محبت آپ سے کرتا ہے کہ جس کا ہے اکلوتا تھا, لیکن اس نے اس کی پرواہ نہیں کی. اس کو اسے پرواہ تھی میری اور آپ کی, تاکہ ہم کیا بچ جائیں. بیٹے کی پرواہ نہیں تھی اسے, کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میں اسے زندہ کر لوں گا, لیکن اسے زیادہ پرواہ ہماری تھی. وہ اس فکر کے اندر تھا کہ میں میری بیٹیاں اور میرے بیٹے کیا بچ جائیں, یہ ہمیشہ کی زندگی کو کیا پالے. آج آپ دیکھیں کہ اگر وہ باپ اتنی محبت دکھا رہا ہے تو آپ جو اس کے بیٹیاں اور بیٹیاں اس سے کتنی محبت کر رہے ہیں, یا آپ صرف اگنور کر رہے ہیں, یا جیسا ایسٹر قریب آتا ہے پھر آپ اس کی مصلوبیت کا اظہار کرتے ہیں, یا پھر آپ جانتے ہیں, یا پھر اس وقت آپ کو یاد آتا ہے کہ مسیح بھی ساڈے واسطے کیے مریا سی پھر مردیاں جو جی ہے. اس چیز کو آپ ہمیشہ اپنے سامنے رکھیں. جیسے پالوس رسول کہتا ہے کہ میں اس کے فضل کو بیکار نہیں سمجھتا, بلکہ میں اس کے فضل کی قیمت کو, اہمیت کو, قدر کو کیا جانتا ہوں, جو اس نے خون میرے لیے کیا بہایا. آمین آمین. اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہیں. خدا مجھے اور آپ کو اس کلام کی برکت دے.
रबाशंत आइए अपनी जिंदगियों के ऊपर गौर करें इस ईद क़यामत अल मसीह के मौका पर देखें कि वो तो जी उठा है क्या मैं तो रूहानी तौर पर मुर्दा नहीं हूँ